बचन बाबूजी महाराज भाग दूसरा वचन 57 आगरा 28 दिसंबर सन 1936। जब चाह उठाने वाला चाह और चाह पूरी होने का जरिया नाशमान हो तो वह चाह झूठी और आर्जी है। इस तरह पिंड और ब्रह्मांड की सब चाहें झूठी हैं। जब चाह उठाने वाला चाह के पूरा होने का देश और उसके पूरे होने का जरिया अविनाशी हो तब वह सच्ची है। परमार्थ की चाह सूरत में पैदा होती है, वह सत्य देश में पूरी होती है और उसका जरिया शब्द है। ये तीनों अविनाशी हैं, इसलिए ये चाह सच्ची है। परमार्थ की तहकीकात करने और बाद अज़ा परमार्थ की कार्रवाई दुरुस्ती से बनने के लिए ये जरूरी है कि परमार्थ की चाह सच्ची हो। संत मत में सच्ची चाह के कहने से क्या मुराद है और सच्ची व झूठी चाह में क्या फर्क है, इसका थोड़ा सा जिक्र किया जाता है। जो जिस घाट पर बैठा है और उसकी हैसियत के मुआफिक जो चाह उसको उठती है वह उस वक्त सच्ची ही है, झूठी नहीं है। मसलन कोई भूखा है या प्यासा है तो उसकी खाना खाने और पानी पीने की चाह सच्ची है, झूठी नहीं है। वह वाकई खाना और पीना चाहता है मगर वह चाह आर्जी है। खाना खा लेने और पानी पी लेने के बाद उतनी देर तक उसको फिर चाह नहीं उठती जब तक फिर भूख और प्यास ना लगे। खुद चाह उठाने वाला और जिस चीज की चाह उठती है और जिस जरिए से वह चाह पूरी होगी, ये तीनों चीजें नाशमान हैं। इसलिए असलियत में इस तरह की कुल चाहें झूठी हैं। वास्तव में सच्ची चाह वो है जो निज मन और सूरत में धंसकर बस गई हो। संत मत के अनुसार परमार्थ की सच्ची चाह सूरत में बस जानी चाहिए, तब उसका एतबार है और उसकी कार्रवाई दुरुस्ती और कामयाबी से बनना भी इसी पर मुनस्सिर है कि किस कदर अंतर में धंसकर वह चाह पैदा हुई है। मालिक चैतन्यता का सोत-पोत और भंडार है। सोत-पोत से भंडार बना है और भंडार से जो धार निकली उसके संग शब्द है और जहां वो ठेका ले वो सूरत है। सूरत और शब्द दोनों हमजात और हम जौहर हैं। जो शब्द की धार उस भंडार से आई है उसी के जरिए यानी उसको पकड़कर सुरत अपने भंडार में जावेगी और समावेगी। जिसमें चाह पैदा हो यानी सूरत और उस चाह के पूरा होने का जरिया यानी सत्य शब्द और जहां जाकर वो चाह पूरी होगी यानी सत्य देश, ये तीनों सत्य हैं। संत मत के अनुसार सच्ची चाह का ये रूप है। ये चाह कैसे पैदा होगी और कब पैदा होगी, इसका बंदोबस्त मालिक ने किया है। मालिक ने ही सूरत को यहाँ भेजा है और मालिक ने ही उसको वापस ले जाने का भी बंदोबस्त किया है। नीचे से नीचे पैंदे तक में सब जगह मालिक की चैतन्य शक्ति अंतर के अंतर्गत मौजूद है। एक जर्रे तक में वो शक्ति मौजूद है। सब रूप और सब कार्रवाई उसी शक्ति की बदौलत है। अगर वह ना हो तो कोई रूप ही नहीं बन सकता।
اسی معنی میں کہا ہے کہ بنا مالک کی موج کے پتا نہیں ہلتا۔ کم فہم جو نہیں جانتے ہیں وہ چاہے اس بات کو نہ سمجھ سکیں، ورنہ یہ بات بالکل سچ ہے کہ مالک کی موج کے بنا پتا نہیں ہل سکتا۔ ہم اس کے قائل ہیں۔ جو کچھ ہوتا ہے مالک کی موج سے ہوتا ہے۔ اپنے حلقے میں جیو کو فری ول یعنی آزادی اور خود مختاری ہے، مگر وہ موج کے تابع و آدھین ہے۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو یہاں اندھیر ہو جاتا۔ یہاں یہ جو چاہے سو کرے، کسی کو مار ڈالے، مالک دخل نہیں دیتا ہے۔ اگر مالک دخل دیتا تو کیسے کوئی کسی کو مار سکتا تھا؟ جو کرم پراربدھ روپ میں آ گئے ہیں ان کی کارروائی میں مالک دخل نہیں دیتا ہے۔ صرف اتنی بات ہے کہ کتنی پونجی اس کے پاس ہے، یعنی کمائی کر کے جو اس کے بھاگ میں آ گیا ہے اتنے میں یہ جو چاہے سو کرے، مالک کچھ نہیں کہتا۔ وائس آف کانسیننس اور چیز ہے، وہ انتःکرن کے گھاٹ پر بنا روک ٹوک کر کام کرتی ہے۔ انتر کے انترگت جو موج پریرک ہے وہ گپت طور پر اپنا کام کر رہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ من اور مایا کا آپا دھارن کر کے جو بل پیدا ہوا ہے وہ یہاں کاروائی کر کر کے چھین ہو جاوے اور سرت ان کے دباؤ سے نکلے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ اگر ہم کو پچھلے جنم کی یاد رہتی ہے تو ہم ایسا نہ کرتے۔ اگر پچھلے جنم کی یاد رہتی تو اس جنم میں ماں باپ، ذات برادری، کل کٹمب سے کیسے پریت کرتا اور یہاں کیسے کاروائی کرتا؟ وہ اس وقت کچھ یاد نہیں ہے، مگر جب سے سرت یہاں آئی ہے اور من مایا کا آپا دھارن کر کے جو کچھ کیا ہے اس کا خلاصہ انتر میں موجود ہے اور وہی آگے کی کارروائی کو طے کرتا ہے۔ ایک گھاٹ پر پہنچ کر سب یاد آ جائے گا۔ انتتہ جنموں تک یہاں رہنے کے بعد جب یہ تجربہ ہو کہ ہم نے آپے سے جو کارروائی کی سو سب بگاڑا، اس من مایا کے دیش میں ہمارا جیون بالکل ناکامیاب ہوا، تب پرمارتھ کی سچی چاہ پیدا ہوگی اور پرمارتھ کی کارروائی کر سکے گا۔ کہنے کو تو کہہ دیا، لیکن آپا ناش ہونا اور اوپر بیان کیا ہوا تجربہ ہونا نہایت مشکل ہے۔ جیسے ہی یہ تجربہ انتر میں ہوا، پریم پیدا ہونے لگے گا اور ایک دن سرو آپا ناش ہو کر پریم اور آنند میں ہو جائے گا۔ گرو موہ دینی امرت راس، جانی اور جوگی کھونے گھاس۔ پنڈ میں جوگی گتی ہے اور برہمانڈ میں جوگیشور جانی گتی۔ پنڈ برہمانڈ کے پرے دیش سنتوں کا شروع ہوتا ہے۔ پنڈ برہمانڈ دھرتی یعنی زمین ہے، زمین پر گھاس پیدا ہوتی ہے۔ اشارے میں اسی کو بانی میں فرمایا ہے کہ جانی اور جوگیوں کی کارروائی گھاس کھودنا ہے۔